बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, चीन के साथ सरहदी तनाज़े के हल के लिए रूस और अमेरिका ने भारत की मदद करने से इनकार कर दिया। मोदी सरकार की मिन्नतें किसी काम न आई। अमेरिका और रूसी क़यादत ने दोनों ममालिक के तनाज़े में मदाखलत करने से माज़रत कर ली। तफसीलात के मुताबिक चीनी अफवाज से मार खाने के बाद भारत को एक मरतबा फिर मुँह की खानी पड़ी है, क्योंकि रूस और अमेरिका को अंदाज़ा हो चुका है कि चीनी टेक्नोलॉजी का मुकाबला करना नामुमकिन है। चीनी फौज के हाथों अपने फौजियों की हलाकत के बाद मोदी सरकार पर सख्ता तारी है। नरेंद्र मोदी की हुकूमत अब तक चीन को कोई जवाब नहीं दे पाई। चीन की जानब से जारी हुकूमत अमली इख्तियार करते हुए लद्दाख पर अपना हक जताया गया है। चीन ने भारत को वाज़ेह पैगाम दिया है कि अपनी फौज को काबू में रखो, वरना अब पहले से ज़्यादा सख्त जवाब दिया जाएगा। चीन का कहना है कि भारतीय फौज ने मुज़ाकराती अमल के दौरान वादा खिलाफी करते हुए चीन के ज़ेर कंट्रोल इलाकों पर हमला किया, जिसके जवाब में चीनी फौज ने कार्रवाई की। मज़ीद वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमारी गुजारिश है कि जिन अहबाब ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में जुड़ी बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि न्यूज़ से रिलेटेड जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप अहबाब को मिल सके। प्यारे दोस्तों, इस तमाम सूरत हाल में भारत ने अपने दोस्त ममालिक अमेरिका और रूस से मदद मांग ली। भारत की जानब से इन दोनों ममालिक से अपील की गई कि वो चीन के साथ बिगड़े हुए मामलात को बेहतर बनाने में भारत की मदद करें। ताहम अमेरिका और रूस ने भारत को इसकी तवक्कात के बरअक्स जवाब दे दिया है। दोनों ममालिक की हुकूमतों ने भारत और चीन के तनाज़े के हल के लिए बराह रास्त मुज़ाकरात करने से माज़रत कर ली। बताया जा रहा है कि अमेरिका और रूस से मदद न मिलने के बाद नरेंद्र मोदी सरकार मुकम्मल तौर पर तनहा हो गई है। मोदी को जहां किसी भी बैरूनी इमदाद से महरूम होना पड़ा है, वहीं अंदरूनी तौर पर भी भारत की हुकूमत को अवाम और अपोजिशन जमातों के शदीद दबाव का सामना करना पड़ रहा है। वाज़ह है कि पीर की शब को लद्दाख में होने वाले झड़पों के दौरान चीनी फौज ने 20 भारतीय फौजियों को हलाक कर दिया। भारत अपने फौजियों की हलाकतों की तस्दीक कर चुका, जबकि कई भारतीय फौजी ताहाल लापता भी हैं। याद रहे कि सबसे पहले भारत ने इस बात को तस्लीम नहीं किया, लेकिन 2 दिन पहले ही मोदी सरकार ने अपनी आवाम से एक खिताब किया, और उस खिताब के दौरान मोदी सरकार ने जिस बात को भी तस्लीम कर लिया कि ना सिर्फ हमारे फौजी उनके कब्ज़े में हैं, बल्कि काफ़ी ज़्यादा फौजियों को मार भी दिया गया है। जो फौजी हमारे उनके कब्ज़े में हैं, उनको पहाड़ी से नीचे गिराने की धमकियाँ दी जा रही हैं। और मोदी सरकार ने अपनी आवाम के सामने इस बात का वादा किया है कि हम अपने फौजियों की हलाकतों का बदला भी लेंगे। पहले दोस्तों, दूसरी तरफ हम आपको ये भी बताते चलें कि 1971 की ये बात है जब इंडियन ने मशरकी पाकिस्तान यानी कि बांग्लादेश में हिंदू उस्तादा और गद्दारों के ज़रिए मगरबी पाकिस्तान में बगावत खड़ी कर दी थी। मशरकी पाकिस्तान बांग्लादेश के सानिए के बाद वहां से पाकिस्तानी रहायशों को निकालने का सिलसिला शुरू हुआ, तो इंडिया ने पाकिस्तान को फ़िज़ाई रास्ता देने से इनकार कर दिया। पाकिस्तान ने श्रीलंका के रास्ते मशरकी पाकिस्तान बांग्लादेश तक रसाई हासिल की, जिससे फ़ौजी ऑपरेशन में मुश्किल हुई। पाकिस्तानियों को वहां से निकालने के लिए पाकिस्तान ने नेपाल और नेपाल से बजरिया एयरलाइन पाकिस्तान का लंबा रूट इख्तियार करना पड़ा, जिसमें पाकिस्तान को काफ़ी ज़्यादा नुकसान का सामना करना पड़ा। प्यारे दोस्तों, लोगों के रूप में इंडिया ने अपने एजेंट्स को पाकिस्तान में दाखिल करने की कोशिश शुरू कर दी। पाकिस्तान के एक एजेंट्स शाह सुलेमान ने वहां दर्जनों एजेंट्स को जहन्नम का रास्ता दिखाया, और पाकिस्तान पहुंचने वाले एजेंट्स के मुतल्लिक़ अदारों को बरवक्त आगाह किया। ये पाकिस्तान पर नहायत सख्त किस्म का वक़्त था। मशरकी पाकिस्तान बांग्लादेश साजिशों का शिकार होकर कट चुका था। पाकिस्तान अपने बाजू से महरूम हुआ, और साथ ही हज़ारों फौजी इंडियन कैद में चले गए। रूस उस वक़्त इंडिया का इत्तेहादी था। पाकिस्तान के इत्तेहादी अमेरिका ने हमेशा की तरह बेवफाई की थी। रूस उस वक़्त इक़्तिसादी सुपर पावर था। इसी गुमान में रूस ने गर्म पानियों तक रसाई हासिल करने के लिए अफगानिस्तान पर हमला कर दिया। पाकिस्तानी अदारों ने इसके खिलाफ बरवक़्त हुकूमत अमली तश्कील दी
اور اس جنگ کو افغانستان میں لڑنے کا فیصلہ کیا۔ پاکستان سے ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے افغان جہاد میں شرکت کی۔ جذبہ ایمانی کے تحت لڑی گئی اس دفاعی جنگ میں روس کو شکست ہوئی اور اسے مشرقی وسطی کے بہت سارے مسلم ممالک کو آزاد کرنا پڑا۔ اس وقت افغانیوں اور پاکستانیوں نے اپنی دفاع کی جنگ لڑی تھی۔ اللہ نے ان مجاہدین کی نصرت فرمائی اور روس کے جنرل کی بنائی گئی گن SMG ان سے چھین کر انہی پر استعمال کی گئی۔ اس وقت انڈیا نے پاکستان پر رجب جمانے کے لیے ایٹمی دھماکے کیے، جس کے جواب میں اللہ کے فضل و کرم سے پاکستان نے اپنا ایٹمی پروگرام مکمل کیا اور انڈیا کو منہ توڑ جواب دیا۔ انڈیا کو پاکستان کی ترقی کبھی بھی ہضم نہیں ہوئی، اس لیے انڈیا نے سندھ اور بلوچستان میں علیحدگی کی تاریخ کو پروان چڑھانے اور پاکستان میں دہشت گردی کو فروغ دینا شروع کیا۔ اس کا سلسلہ اس وقت بڑھا جب امریکہ نے 9/11 کے بہانے افغانستان پر حملہ کیا اور انڈیا نے افغانستان کے راستے پاکستان میں دہشت گردوں کو فنڈنگ شروع کی اور افغانستان میں ان کے لیے ٹریننگ کیمپ بنائے۔ لیکن اللہ کی رحمت اور پاکستانی مارخور کی بہترین حکمت عملی سے بھارت کے منصوبے دھڑے کے دھڑے رہ گئے۔ افغانیوں کی ثابت قدمی نے دوسری سپر پاور کو گھٹنے لگانے پر مجبور کر دیا اور پاکستان پہ ڈبل گیم کا الزام لگانے والے امریکہ کو جب اپنی ہی بنائی M16 سے افغانی شہریوں سے مار پڑی تو پاکستان کے ذریعے مذاکرات کے میز پر بیٹھنے کی معافی تلافی کی کوششیں شروع کر دیں۔ اب اس وقت امریکہ افغانستان سے اپنی فوج کو واپس نکال رہا ہے تو انڈیا کا افغانستان میں کردار ختم ہو گیا ہے۔ انڈیا سے افغان طالبان نے بھی باغی قوت کی مدد کرنے کی وجہ سے مذاکرات سے انکار کر دیا ہے۔ نیپال نے اپنی اسمبلی میں کردار کے ذریعے نیپال کا نیا نقشہ پاس کیا ہے، جس میں ان علاقوں کو نیپال کا حصہ قرار دیا گیا ہے جن کو بھارت نے اپنے علاقے سمجھا تھا۔ نیپال کی بھارت کے ساتھ جھڑپ ہوئی جس میں انڈیا کے فوجی ہلاک بھی ہوئے اور گرفتار بھی ہوئے ہیں۔ دوسری طرف انڈیا کشمیر میں اپنے 8 لاکھ سے زیادہ فوج کو بٹھا کر 55 صدی سے اس پر قابض ہے۔ انڈیا نے کشمیر و جموں کی خصوصی حیثیت 370 کو ختم کر کے اس کے متنازع حیثیت ختم کرنے کی کوشش کی اور ساتھ ہی پاکستانی آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کو اپنا علاقہ کہنا شروع کر دیا۔ اس سے قبل گزشتہ سال کشمیری شخص کے حملے کے بعد سے جب 100 سے زیادہ انڈین فوجی جہنم رسید ہوئے تو اس الزام بھی پاکستان پر لگایا گیا۔ بعد میں بدلہ لینے کے طور پر جھوٹی سرجیکل اسٹرائیک کا دعویٰ کیا گیا جس کا بھانڈا بعد میں پھوٹ گیا۔ انڈیا نے 2 بار سے زیادہ سرجیکل اسٹرائیک کی کوشش کی جس کے جواب میں 26 فروری 2019 کو انڈیا کے 2 طیارے گرائے گئے اور ایک پائلٹ ابھینندن کو گرفتار کر لیا جس کو جذبہ خیر سنگالی کے تحت اگلے دن رہا کر دیا گیا، لیکن اسے تبدیل ہونے کے بعد بھی انڈین لائن آف کنٹرول پر مسلسل گولہ باری کر رہا ہے جس کا اس کو بھرپور جواب دیا جا رہا ہے۔ وادی کشمیر کے اندر حیرت قیادت کو نظر بند کرنے اور مسلسل لاک ڈاؤن کے باوجود کشمیری عوام اور مجاہدین کی طرف سے سخت رد عمل کا سامنا ہے۔ ادھر لداخ پر چائنا نے انڈیا کے گندے ارادوں کو جاننے والے گلگت بلتستان کو آنے والے راستے پر قبضہ کر لیا ہے۔ چائنا نے متنازع علاقہ وادی گولان کو اونچے پہاڑوں سے اپنے جھنڈے لہرا دیے ہیں اور مکمل طور پر قبضہ کر لیا ہے، اور اب دیکھتے ہیں کہ انڈیا ان علاقوں کو کیسے چھڑوا سکتا ہے، کیونکہ انڈین آرمی میں اتنی طاقت اور قابلیت نہیں ہے کہ وہ چینی ٹیکنالوجی کا مقابلہ کر پائیں۔ پہلے دوستو، اگر آج کی ویڈیو آپ احباب کو ہماری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور پاک آرمی اور عمران خان صاحب کے حق میں ایک نعرہ کمنٹس میں ضرور لگا دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔